पहली sword of honor पुलिस में, the first sword of honor goes to a young woman. और ये हम सब के लिए एजाज़ की बात है. आज जब मैं वो sword उसको दे रही थी तो मेरे रोंगटे खड़े हो रहे थे. मुझे आईजी साहब ने कहा कि वो पास आउट होने वाली हैं. वो सारी उस मजलूम के लिए होनी चाहिए, उस मजबूर के लिए होनी चाहिए. जालिम के लिए आपके दिल में कोई जगह नहीं होनी चाहिए. जालिम को उसकी सज़ा मिलना ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है. और मेरे लिए भी एक मुश्किल फ़ैसला होता है. चीफ़ मिनिस्टर की कुर्सी पे बैठ के जब मुझे किसी के ख़िलाफ़ फ़ैसला करना पड़ता है तो वो मैं अपने दिल पे पत्थर. यहाँ तक पहुँचने के लिए चीफ़ मिनिस्टर की कुर्सी अल्लाह ताला ने मुझे दी है, लेकिन मेरे लिए भी ये इतना आसान काम नहीं था. मैं नवाज़ शरीफ की बेटी थी, 2 टाइम्स चीफ मिनिस्टर, 3 टाइम्स प्राइम मिनिस्टर. को प्रूव करना पड़ा, मुझे आग के दरिया से गुजर कर यहाँ पर पहुँचना पड़ा. और ऑनेस्टली सुपर ह्यूमन्स हैं आप लोग, हम सब जो यहाँ बैठी हैं ख़वातीन. हम लोग अपने घर की जिम्मेदारियाँ भी अदा करते हैं. हम माएँ भी हैं, बेटियाँ भी हैं, बहनें भी हैं, और हम प्रोफेशनल्स भी हैं. जितने डिलिजेंटली, जितनी मेहनत के साथ हम लोग अपनी जो जिम्मेदारियाँ हैं वो अदा करते हैं, मेरा ख्याल है कोई सोच भी नहीं सकता कि इसके लिए हाउ मच एफर्ट गोज़ इनटू इट. तो आई रियली सल्यूट ईच वन ऑफ यू. शाबाश. और आज मुझे बहुत खुशी हुई कि पहली स्वॉर्ड ऑफ ऑनर पुलिस में, द फर्स्ट स्वॉर्ड ऑफ ऑनर गोज़ टू अ यंग वुमन. और ये हम सब के लिए एजाज़ की बात है. आज जब मैं वो स्वॉर्ड उसको दे रही थी तो मेरे रोंगटे खड़े हो रहे थे. तो आई मस्ट टेल यू, माई डॉटर्स, माई सिस्टर्स, दैट आई एम वेरी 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 प्राउड ऑफ यू. और मुझे ये भी बताया गया है, मैं जब से मेरे चीफ मिनिस्टर का ओथ लिया है, आई वॉज लुकिंग फॉरवर्ड टू दिस सेरेमनी. मुझे आईजी साहब ने कहा कि वो पास आउट होने वाली हैं तो आपने उस तकरीब में जाना है. तो मैं रोज़ इनसे पूछती थी कि वो तकरीब कब है, मुझे उसमें जाना है, मैंने वो बच्चियों को देखना है. तो आज जब मैं यहाँ आई तो मुझे पता चला कि आपको कितनी रिगरस ट्रेनिंग मिली है और बहुत मॉडर्न लाइंस पे आपको ट्रेनिंग मिली है. मुझे अभी आपके कमांडेंट जो हैं और जो आईजी साहब हैं वो मुझे बता रहे थे कि ज़बरदस्त ट्रेनिंग मिली. और जब मैंने आज आपकी बॉडी लैंग्वेज देखी, जब मैंने आज आपका प्रोफेशनलिज्म देखा तो मुझे यकीन आ गया. मैंने सोचा आपने अपनी ट्रेनिंग को बहुत सीरियसली लिया है और सीरियसली आप अपनी जॉब को भी लोगे. मैंने आज जो ये यूनिफॉर्म पुलिस का पहना है, दिस इज़ माय फर्स्ट टाइम, लेकिन जब मैंने ये पुलिस का यूनिफॉर्म पहना तो मुझे ये एहसास हुआ कि चाहे वो चीफ़ मिनिस्टर की कुर्सी पे बैठना हो, चीफ़ मिनिस्टर का ओथ लेना हो, या वो पुलिस का यूनिफॉर्म हो, ये कितनी बड़ी ज़िम्मेदारी है. और मुझे पता है कि आप लोगों को एहसास है कि ये कितनी बड़ी ज़िम्मेदारी है. लेकिन क्योंकि मैं फ़ैसले करती हूँ अल्लाह ताला के फ़ज़ल से चीफ़ मिनिस्टर ऑफिस में, आप उसको इम्प्लीमेंट करते हैं, इम्प्लीमेंटेशन आपके पास है, तो आपकी ज़्यादा बड़ी ज़िम्मेदारी है. और क्योंकि ख़वातीन नरम दिल होती हैं और बहुत सारी चीज़ों को नरम दिल होने की वजह से माफ़ कर देती हैं, लेकिन अब आप जिस ओहदे पे हो, अब आप जिस काम पे हो, इसमें सिर्फ़ और सिर्फ़ और सिर्फ़ इंसाफ से काम लेना है. और मजबूर जब आपके पास आ जाए, कोई मज़लूम आपके पास आ जाए, तो वो जो आपकी हमदर्दी है, आपकी सॉफ्ट हार्टेडनेस है, वो सारी उस मज़लूम के लिए होनी चाहिए, उस मजबूर के लिए होनी चाहिए. जालिम के लिए आपके दिल में कोई जगह नहीं होनी चाहिए. जालिम को उसकी सज़ा मिलना ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है. और मेरे लिए भी एक मुश्किल फ़ैसला होता है. चीफ़ मिनिस्टर की कुर्सी पे बैठ के जब मुझे किसी के ख़िलाफ़ फ़ैसला करना पड़ता है तो वो मैं अपने दिल पे पत्थर रख कर करती हूँ, क्योंकि मेरे दिल में इंतकाम का और ये जज्बा नहीं है. लेकिन इस माशरे में इंसाफ कायम करना उतना ही ज़रूरी है जितना कि कोई और काम. जिस माशरे में इंसाफ नहीं होता वो माशरे, वो मुल्क बिगड़ जाते हैं. तो ये आप सब की ज़िम्मेदारी है कि इंसाफ से काम लें, मजबूर की दाद रसी करें, मज़लूम की दाद रसी करें, और जो जालिम है उसको उसके अंजाम तक पहुँचाएँ. मैं आपसे ये एक्सपेक्ट करती हूँ कि आप ये करेंगे. मैं आप सबको, जितनी भी
میری بیٹیاں اور بہنیں آج پاس آؤٹ ہوئی ہیں، میں سب کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتی ہوں. آپ کی فیملیز، آپ کے والدین جو یہاں پر موجود ہیں، میرے جو رائٹ اینڈ لیفٹ ہیں، میں نے دیکھا تھا ابھی گزرتے وقت ان سب کو، میں ان سب کو بھی مبارکباد پیش کرتی ہوں. آپ کے گھر والوں کو میں مبارکباد پیش کرتی ہوں. اور آپ لوگ اس بات کے لیے بھی مبارکباد کے قابل ہیں کہ آپ نے اپنی بیٹیوں پہ اعتماد کیا، آپ نے اپنی بیٹیوں کو گھروں سے بھیجا، ان پہ اعتماد کیا. اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ، بلکہ امید نہیں، مجھے یقین ہے کہ یہ بیٹیاں آپ کا سر جھکنے نہیں دیں گی انشاءاللہ. میں نے اپنے والد سے یہ وعدہ کیا تھا، میں اس لیے یہ بات آپ سے کر رہی ہوں کہ یہ ایک ہارٹ ٹو ہارٹ بات ہے. یہاں تک پہنچنے کے لیے چیف منسٹر کی کرسی اللہ تعالیٰ نے مجھے دی ہے، لیکن میرے لیے بھی یہ اتنا آسان کام نہیں تھا. میں نواز شریف کی بیٹی تھی، 2 ٹائمز چیف منسٹر، 3 ٹائمز پرائم منسٹر، لیکن میرے لیے یہ آسان کام نہیں تھا. مجھے اپنے آپ کو پروو کرنا پڑا، مجھے آگ کے دریا سے گزر کے یہاں پر پہنچنا پڑا. اور اچھا ہوا میری ٹریننگ ہوئی. مجھے آج کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہاں پر اس لیے بیٹھی کہ اس کا باپ پرائم منسٹر ہے. اور آج جب میں گھر جاتی ہوں، میں اپنے والد کے ساتھ اپنا پورا دن شیئر کرتی ہوں، تو میں دیکھتی ہوں کہ ان کے چہرے پہ جو تشکر کے جذبات آتے ہیں، جو ایک والد کی جو پرائیڈ ہوتی ہے اس کے جذبات آتے ہیں. مجھے ایسے لگتا ہے کہ میری محنت جو ہے وہ کامیاب ہو گئی ہے. اسی طرح میں یہ امید بھی کرتی ہوں، مجھے یقین ہے کہ آپ لوگ اپنے یو ول میک یور پیرنٹس پراؤڈ انشاءاللہ. اور میں تمام والدین کو سلام پیش کرتی ہوں جو یہاں موجود ہیں، جو یہاں موجود نہیں ہیں، جو ٹی وی پر آج مجھے سن رہے ہوں گے، کہ اپنی بیٹیوں پر اعتماد کیجئے، ان کو کانفیڈنس دیں، ان کے پیچھے کھڑے ہوں، ان کے ساتھ کھڑے ہوں، ان کے سر پہ ہاتھ رکھیں، وہ جو کرنا چاہتی ہیں ان کو کرنے دیں. اور آپ دیکھیں کہ نہ صرف یہ کہ وہ آپ کے لیے وہ فخر کا مقام بنے گی ایک دن، بلکہ اس ملک کے لیے وہ فخر کا مقام بنے گی انشاءاللہ تعالی. اور کمانڈنٹ صاحب مجھے بتا رہے تھے کہ یہ جو پولیس اکیڈمی ہے، یہ 1980s میں جب نواز شریف صاحب پرائم منسٹر تھے، یہ تب بنی تھی. تو میں یہاں پر کوئی سیاسی بات نہیں کرنا چاہتی، لیکن یہ سیاسی بات نہیں ہے. میں یہ ضرور ان کو خراج تحسین نواز شریف صاحب کو اور شہباز شریف صاحب کو پیش کرنا چاہوں گی کہ اس ملک میں، پنجاب میں، پورے ملک میں جہاں ترقی کا کوئی بھی نشان آپ کو نظر آئے گا، اس پر یا نواز شریف کا نام ہوگا یا شہباز شریف کا نام ہوگا. اور میرے لیے بہت بڑی ذمہ داری ہے ان شوز کو فل کرنا. نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب جو لیگسی چھوڑ کے گئے ہیں، مجھے نہ صرف اس لیگسی کو آگے بڑھانا ہے، بلکہ اس پہ کیپٹلائز کرنا ہے اور اس کو اور زیادہ مضبوط کرنا ہے تاکہ یہ ملک انشاءاللہ تعالیٰ ترقی کرے. مجھے جب میں انعامات دے رہی تھی اور جب میں گزر رہی تھی تو مجھے آپ کے چہروں پر جو چمک اور جو دمک اور جو امید نظر آئی، اس سے مجھے بطور چیف منسٹر مجھے بہت حوصلہ ملا کہ آپ پولیس فورس میں شامل ہو کر جب آپ یہ یونیفارم پہن کر اپنی ڈیوٹیز پہ، اپنی ذمہ داریوں پہ جائیں گے تو یو ول میک میجر ڈفرنس انشاءاللہ. جو کام آپ سے پہلے آنے والے لوگ نہیں کر سکے وہ آپ کریں گے انشاءاللہ تعالی. مجھے پوری امید ہے اور مجھے اس چیز کا بھی احساس ہے کہ آج گرمی بھی ہے، دھوپ ہے، اور آپ لوگ دھوپ میں کھڑے ہو. میں آپ کو زیادہ دیر وہاں پر کھڑا نہیں رکھنا چاہتی، لیکن آخری بات کروں گی کہ یہ جو یونیفارم آپ نے پہنا ہے، جو یونیفارم میں نے پہنا ہے، اور میں روز جب آفس جاتی ہوں میں یونیفارم میں نہیں ہوتی، لیکن مجھے ایک احساس ہے کہ میں نے انصاف کرنا ہے. میں نے اس ملک کی، اس قوم کی، پنجاب کی 12.5 کروڑ عوام کی خدمت کرنی ہے. اور میں آپ کو یہ کہوں گی کہ ہر روز صبح جب آپ اپنی ڈیوٹی پہ نکلیں تو یہ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کر کے نکلیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے کہ آپ اپنی ذمہ داریوں کو احسن طریقے سے ادا کر سکیں.